हुण जिहड़ी तुसां एक गल होर दसना, हाँ ये जिहड़ा होया ना, हाँ ये इंडिया अंदर हाँ बबन रावत दा जिहड़ा कतल होया, कतल कतल कतल, उस कतल विच 100% 100% है नरेंद्र मोदी भी शामिल है, 100%। और जिहड़ा इधर ओ जिहड़ा आर्मी चीफ है मनोज है वो भी शामिल है, हाँ हाँ वो भी शामिल है। अगे जिहड़े उसके कार मुख्तियार हैं वो भी शामिल हैं, मोदी के कार मुख्तियार वो भी शामिल हैं, ए विच एयरफोर्स के भी कुछ लोग भी शामिल हैं, विच इधर चाइना के कुछ लोग भी है शामिल हैं, जिन्हां नाल तारा तारा इधर दी उधर उधर दी इधर उन्हां नाल मिली दियां सीयां वो भी शामिल हैं। हुण जिहड़ी राह है ना, राह ओ हुण नरेंद्र मोदी नूं ये जिहड़ी राह है हुण चुकना चाहती है, गिरफ्तार करना चाहती है। हाँ राह हाँ ये भी जिहड़े इधर मनोज साहब मनोज है ये विच आड़ फस पई दी है, इसनूं भी किसी न किसी पासे आने बने ला के है कोई दिन अंदर अंदर राती दिहाड़ी अंदर अंदर। एक गल मेरी याद रखियो, मोदी भी गिरफ्तार हो सी, जोगी भी गिरफ्तार हो सी, और अमित शाह भी गिरफ्तार हो सी, राजनाथ भी गिरफ्तार हो सी, एक भी नहीं रहने, ये बड़े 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 जेड़े हिंदू है नाल गिरफ्तार हो सन है, बड़े इधर मेरी गल साहब बहादुर, कोई जरनेल भी काफी सारे, फिर उन्होंने तले जेड़ा हमला है वो भी, ये सारे एक काफी सारी बहुत बड़ी जेड़ी साजिश हैगी वो बेनकाब हो गई थी। हुण उन्होंने हाथ धरने की देर है, इधर ये गिरफ्तार हो सन उधर वो गिरफ्तार हो सन है, ये भी जेल जा सन वो भी जेल जा सन है, फिर जेल विच दोए बह के कहने के यार तू तो मैं दोए एक जैसे हैं, तू भी जेल विच है मैं भी जेल विच है जेल विच एक दूसरे नाल ये गुल्लू सुल्लू कर सन, ये थोड़ी ये मामलात नहीं अच्छे, ना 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 ये अच्छे हैं ही नहीं। हुण जिहड़ी गल तुहाडे नाल करना वो है कि S-400 रूस एक मिसाइल बनाया सी S-400 है, हुण पाकिस्तान अपना S-400 बना रहे हैं और बना चुके हैं, तैयारी में नहीं है, बना चुके हैं। वो मैंने एक दौर में हाँ जिड़ी जो बात कह रहा हूँ आप समझने की कोशिश करें, मेरे अंदाजे में 99 90 में या 88 99 में मैंने ये बात कही थी, ये छपी हुई है अखबार में, आपने कहा तो फोटोस्टेट भेज दूंगा, जरा कुछ सामान खोलना पड़ेगा, मैं आपको फोटोस्टेट भेज दूंगा कि पाकिस्तान के हाथ में बहुत कीमती लोग आने वाले हैं, बहुत कीमती लोग जो पाकिस्तान के साथ मेहनत करेंगे और पाकिस्तान के अंदर जान डाल देंगे, जान डाल देंगे। वो लोग जो हैं पाकिस्तान में आ चुके हैं, अपनी अपनी ड्यूटियां कर रहे हैं, जो जहाज बढ़ा सकते हैं, मिसाइल बना सकते हैं, हर चीज बना सकते हैं। जो काम अमेरिका कर रहा है, अमेरिका अगर काम कर रहा है 95 पे कर रहा है और पाकिस्तान कर रहा है 100% सही। जदीद हथियार बना रहे हैं और माशाअल्लाह। और एक बात मैं आपको और भी बताऊं, ये जड़ी 7mm की गोली है ये भी एटमी है, ये एटमी है। और उसके बाद आधपा वाली जो गोली है वो भी एटमी है, जो पा वाली है वो भी एटमी है, जो आधे किलो वाली है वो भी एटमी है, जो किलो वाला गोला है वो भी एटमी है। आप जिधर देखेंगे आपको हर तरफ एटमी मिलेगा। हमारे साथ ना छेड़ना, मैं जो बात कह रहा हूं पूरी दुनिया को पैगाम दे रहा हूं, हमारे साथ ना छेड़ना, ना छेड़ना, नहीं तो साड़ के सुबह कर दे सा। ये जो 7mm की गोली है ना, इसके अंदर 18 जिस तरह मशीन की सुइयां होती हैं, वो
سوئیاں گولیاں بڑھا کے وچ پا کے جب فائر کرتے ہیں تو ایک کے بجائے جا کے 18 لگتی ہیں. بندہ نہیں بچتا. جیڑی گل تواڈے کہنا پیا میری گل سمجھنے کی کوشش کرنا. اور ماشاءاللہ مجھے بڑا فخر ہے. میرا جو سر ہے وہ فخر سے بلند ہے. یہ نہیں ہے ادھر. اللہ تعالیٰ نے اگر پاکستان کو بڑے ناز اور نخرے میں اور پاکستان کا جو ذکر خیر ہے اور جو ذکر خیر ہے اور وہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر بھی دیا ہوا ہے, حدیث کے اندر بھی دیا ہوا ہے, اور اس کے بعد نبی علیہ السلام کی زبان مبارکہ سے بھی یہ باتیں نکلی ہوئی ہیں جو بات کہہ رہا ہوں. سرکار غوث پاک کے بھی دل اور دماغ کے اندر پاکستان کی بڑی اہمیت ہے, جہاں رب جو ہے نا رب اور نبی علیہ السلام کے ہر کام کو اللہ تعالیٰ پسند فرماتا ہے. یہ پاکستان جو ہے یہ نبی علیہ السلام کا پسندیدہ ہے. اگر نبی علیہ السلام کا پسندیدہ ہے یہ رب کا بھی پسندیدہ ہے. اس میں رب کی اور رب کے رسول کی دونوں کی نگاہ اور دعا ہے. سرکار غوث پاک کی بھی نگاہ اور دعا ہے, اور جتنے بھی اولیاء اللہ ہیں محی اجمیری پر نگاہ اور دعا کی 90 لاکھ ہندو مسلمان کر دیے. ہندو مسلمان کر دیے. ہندوؤں کی چوٹیاں کٹوا دی, انہیں کلمہ پڑھوا دیا, ان کے سینے صاف کروا دیے, ان کو مسلمان کر دیا. مسلمان یہ جو برے صغیر کے اندر کوئی نبی نہیں آیا. جو بات آپ کو میں کہہ رہا ہوں کوئی نبی نہیں آیا. یہ جو برے صغیر کے اندر اگر اسلام کا اتنا غلبہ ہے یہ ہمیں اولیاء اللہ سے ملا. اولیاء اللہ نے دیا ہے, اور یہ اولیاء اللہ کی محنتوں کا یہ نتیجہ ہے. یہ اولیاء اللہ کی ثمر ہے, ان کا دیا ہوا بہت بڑا ثمر ہے. یہ اپنے ذہن میں رکھیں. اے پاکستان اور پاکستان کے تمام داروں پر اور تمام جو کچھ بھی بنایا ہے اس پر رب اور رب کے رسول کی دعا ہے. اور ایک بات میں آپ کو اور بھی بتاؤں, اللہ تعالیٰ بھی ہتھیار بناتا بھی ہے اور دیتا بھی ہے. آپ نے دیکھا نہیں, بکرے کو پیدا کرتا ہے, سینگوں کے سمیت پیدا کرتا ہے. اگر بیل پیدا کرتا ہے اس کو بھی ہتھیار دیا ہے. اللہ تعالیٰ خود بھی ہتھیار بناتا بھی ہے, دیتا بھی ہے, اور اس کے اندر یکسوئی بھی ہے. سارے معاملات ہیں. اللہ تعالیٰ یہ نہیں ہے کہ ہتھیاروں سے تنگ ہے. ایک بات آپ کو میں بتا دوں, جو لوگ جس ہتھیار سے کسی کو مارتے ہیں وہ جو بنانے والا ہے, جس نے ترتیب دی ہوئی ہے, اس کے حساب کتاب میں بھی یہ سب کچھ لکھا جاتا ہے. اس کو معافی مفتی نہیں ہے.